अज़ीज़ दोस्तों, मोहतरम नाज़रीन, मैं हुसैन अंदरियास हूँ और खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में आप सब अज़ीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है। मैं खुदावंद का मशकूर व ममनून हूँ एक और दिन के लिए, एक और हफ्ते के लिए, एक और साअत और लम्हे के लिए कि खुदावंद ने मुझे अपने फ़ज़ल और रहमत के वसीले से अता फ़रमाया ताकि मैं सर बसजदा होकर खुदावन का मशकूर रहूं, ममनून रहूं और कहूँ ऐ खुदावन मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ ऐ खुदावन कि तूने मुझे ये मौका अता फ़रमाया ताकि मैं नफ़स हयात रख सकूं और आज तेरे इस किताब मुक़द्दस, तेरे इस इंजील, तेरे इस खुशखबरी को लोगों तक पहुँचा सकूं। वो खुशखबरी जिसने मेरी अपनी ज़िंदगी को बदल डाला। ऐ खुदावन मैं तेरा मशकूर हूँ कि तूने एक गुनहगार, मुझ जैसे गुनहगार को बचाया। शुक्रगुजार हूँ। जब हम किताब मुक़द्दस को पढ़ते हैं यिर्मयाह की किताब में, तो यिर्मयाह खुदावन की शुक्रगुजारी यूं कहकर फरमाते हैं। खुदा के मुक़द्दस कलाम में अगर हम पढ़ें, वो फरमाते हैं कि ये खुदावन के रहमतों के वसीले से है कि हम फ़ना नहीं हुए। खुदावन का फ़ज़ल है कि हम फ़ना नहीं हुए बल्कि हम जी रहे हैं। हर चीज़ खुदावन की मर्ज़ी पर मबनी है। खुदावन चाहे तो तूफ़ान नूह के ज़माने के वक्त जैसे उसने सारी दुनिया को ख़त्म कर डाला, फ़कत वो जो हैवानात खुदावन ने मुकर्रर किए थे और वो जो 8 खुदावन के बंदे थे कश्ती में, बाकी के सारे ख़त्म हो गए। वो कर सकते हैं ये। इंसानों के गुनाह इतने बढ़ चुके थे कि खुदावन को ये करना पड़ा, मगर वही खुदावन पुर अज़ फ़ज़ल है क्योंकि फिर भी जिंदजान को एक और मौका अता फरमाया। मगर हम गुनहगार हैं। इसी वजह से खुदावन ने तूफ़ान नूह के बाद कहा कि मैं इंसानों को इस तरह कभी हलाक ना करूँगा। मगर उसने एक वादा भी दिया, पहले से भी वादा दिया, बाद में भी वादा दिया। और यूं ही नूह के जो फर्जंद शाम थे, उनके औलाद में से इब्राहीम लाए और इब्राहीम को वादा फरमाया कि तेरे वसीले से दुनिया के सारे अक़वाम जो हैं वो बरकत पाएंगे। उनमें से मैं एक हूँ, क्योंकि खुदावन ने अपने वादे के मुताबिक खुदावन यीशु मसीह को भेजा और यीशु मसीह खुद खुदावंद हैं जिसने मौजज़ाना इस दुनिया में जिस्म इंसानी पहन कर आए और उसने मुझे अपने गले लगाया। जब मैं गुनहगार था, जब कोई उम्मीद न थी, जैसे कि उस गीत में हम गाते हैं, सबने गुनाहगार को नज़रों से जब गिरा दिया, तूने मसीह मेहरबान अपने गले लगा लिया। हाँ, जब उम्मीदों के सारे दरवाजे हम पर बंद होते हैं और बंद हैं, क्योंकि कहीं और भी जिंदा उम्मीद नहीं, तब मसीह हमारे गुनाहों को अपने ऊपर लेकर हमें बख्शता है। वो अपना लहू बहाता है और हमें निजात बख्शता है। आज के हमारे मौजू हैं मसीह कौन है। मसीह कौन है। मैं चाहता हूं कि ये कुछ आयात आपके लिए पढ़ूं। जब हम मत्ती की इंजील 16 बाब में पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाके में आया तो उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं। उन्होंने कहा, बाज़ यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहते हैं, बाज़ एलिया, बाज़ यिर्मयाह या नबियों में से एक। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो। शमऊन पतरस ने जवाब में कहा,
तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। यसू ने जवाब में उससे कहा कि मुबारक है तू शमऊन बर योना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। और मैं भी तुझसे कहता हूं कि तू पतरस है, और मैं इस पत्थर पर, इस चट्टान पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और आलम अरवाह के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा, और जो कुछ तू ज़मीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तू ज़मीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। इसके मानी क्या हैं? इसके मानी ये है कि हम मसीहियों को खुदावन ने बचाया, बचाने के बाद उन्होंने हमें एक वजीफ़ा दिया है, एक हुक्म दिया है कि हमने अपनी ज़िंदगी से लोगों को जाकर मसीह के बारे में बताना है कि कैसे मसीह ने मुझे बचाया। और मसीह है कौन? मसीह है कौन? आज मैं बहुत ही खुश हूँ, मैं खुदावन का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन का एक अजीम खादिम जो मेरे चौपान रहे हैं, मेरे पास्टर रहे हैं जब मैं दिल्ली में रहा करता था, हिंदुस्तान में, और उस वक्त हम एक साथ खुदावन की खिदमत करते थे। उनको ज़्यादा उर्दू नहीं आती, हालांकि वो हिंदुस्तान में गुजारे हैं। उनकी बेगम साहिबा ने भी हिंदुस्तान में रहे हैं, बल्कि मेरे ख़्याल में केरला जो वहाँ पर प्रोविंस है, केरला स्टेट में रहे हैं, और वो ख़ुद दिल्ली में अपने घर वालों के साथ, उनके बच्चे वहाँ पर, मुझे याद है हम एक साथ खिदमत करते थे। बहुत ही गरीबाना ज़िंदगी, एक छोटे से कमरे में रहा करते थे। वो वहाँ पर शरणार्थी थे या फिर रेफ्यूजी थे, क्योंकि ईरानी गवर्नमेंट ने उनकी ज़िंदगी हराम कर रखी थी, उनकी ज़िंदगी को, और वो अपने बच्चों की खातिर, अपने बेगम साहिबा की खातिर मुल्क छोड़ गए। वो ईरान के बाशिंदे हैं। ईरान, वो एक पास्टर थे जिन्हें ईरानी गवर्नमेंट ने कत्ल कर डाला, और हाइक होविस्पियान पेशावर में भी रहे हैं। मैंने उनकी ज़िंदगी को पढ़ा है, पाकिस्तानियों के बीच में रहे। अब वो खुदावन के हुजूर हैं। जब हम हिंदुस्तान ही में थे तो उन्हें शहीद किया गया। तो पास्टर एल नातान बागिस्तानी हमारे साथ हैं, और मैं खुदावन का शुक्रगुजार हूँ कि वो हमारे साथ हैं। और पास्टर एल नातान बागिस्तानी उन्हीं के शागिर्द थे, यानी कशीश हाइक होविस्पियान या पास्टर हाइक होविस्पियान ही के शागिर्द थे। खुदावन ने उनको ज़रिया बनाया, उनको वसीला बनाया कि भाई एल नातान, जो उस वक्त इनके नाम अली रज़ा बागिस्तानी थे, मगर खुदावन ने उनको बचाया और उसने एक नया नाम अपने लिए इंतखाब किया, एल नातान, यानी खुदा का तोहफ़ा। और ये मेरे इतने अजीज़ भाई हैं कि मैंने अपने फ़र्जंद नाथान को भी उन्हीं के नाम को मैंने अपने फ़र्जंद को दिया है। नाथान यहीं पर बैठे हैं और ये प्रोग्राम प्रोड्यूस कर रहे हैं। मैं खुदावन का शुक्रगुजार हूँ कि 2 नातान हैं आज हमारे बीच में। कशीश एल नातान बागिस्तानी, खुश आमदीद। بله، سلام عرض میکنم، درود بر شما کشیش حسین. خدا رو شکر میکنم برای این فرصتی که برای من مهیا کردید. भाई कह रहे हैं कि सलाम आपको भी, और मैं शुक्रगुजार हूँ कि ये वक्त मुझे दिया गया है ताकि मैं इस प्रोग्राम में आऊँ। तो आज हम पास्टर एल नातान बागिस्तानी की शख्सी गवाही सुनेंगे कि क्यों उन्होंने शिया इस्लाम को छोड़कर मसीह के पीछे आए और मसीह उनके लिए क्या है। तो पास्टर बागिस्तानी, मैं आपसे ख्वाहिश करता हूँ कि आप अपनी शख्सी गवाही, शहादत ज़िंदगी बयान करें ताकि हमारे जो
अज़ीज़ बहन भाई पाकिस्तान और हिंदुस्तान में हैं वो भी सुने कि सिर्फ पाकिस्तान और हिंदुस्तान ही में नहीं बल्कि खुदावन ईरान से भी लोगों को बचा रहे हैं और अपने खादिमीन बना रहे हैं, अपने पैरों बना रहे हैं। तो लुत्फ़ फरमाएं और अपनी शहादत ज़िंदगी शख्सी गवाही सुनाएं. من حسین جان فکر کنم دارم اردو میفهمم کم کم، تورا متوجه میشم. خدا رو شکر میکنم چیزایی که گفتی تمام جلال از آن خداونده و خوشحالم که میتونم در این فرصت که وجود داره در زندگی تیوی نام مسیح رو جلال بدم. और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ. पास्टर साहब कह रहे हैं और मैं थोड़ा थोड़ा उर्दू मुझे समझ में आती है और समझ सकता हूँ, मगर मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे ये मौका अता फरमाया ताकि मैं ज़िंदगी टीवी के वसीले से नाज़रीन को, सुनने वालों को अपनी शख्सी गवाही दे सकूँ. بله، خداوند کارهای بزرگی کرده که حضرت داوود هم به اون اشاره میکنه در مزمور 126. در واقع این دعای منه، این چیزیست که من در قلبم هست بگم. در مزمور 126 آیه 3 میگوید آری خداوند برای ما کارهای عظیم کرده است و ما شادمان گشته ایم. آنچه که باعث شده که من بیام اینجا در خدمتتون باشم کارهای عظیم خدا در زندگی بوده. भाई साहब कह रहे हैं कि ज़ुबूर शरीफ में खुदाम ज़ुबूर बरादर अजीज़ 126 آیه 3 ज़ुबूर 126 में हम यूं पढ़ते हैं खुदावन के कलाम में से आयत है 3 आयत में हम यूं पढ़ते हैं कि खुदावन ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और हम शादमान हैं. खुदावन ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और हम शादमान हैं. हालेलुया. بله، از این شادمانم برای اینکه حالا توضیح خواهم داد که خداوند زمان این کار کرد که اصلا شادمانی در من نبودش و امروز اگر شادمان هستم به خاطر کارهای عظیم او هستش. एक ज़माना था जब मुझ में कोई शादमानी नहीं थी. इसी वजह से मैं आज शादमान हूँ क्योंकि खुदावन ने ये शादमानी मुझे अता की है. بله، همونطور که حضرت مریم مادر عیسی در انجیل لوقا فصل اول آیه 49 در سروده خودش میگه، انجیل لوقا فصل اول آیه 49 این هم سروده من هستش که میفرماید که زیرا آن قادر که نامش قدوس است کارهای عظیم برایم کرده. کارهای عظیم کرده که اگر بخوام صحبت کنم باید یک کتاب بنویسیم، یک فیلم سینمایی درست بکنیم. और जैसे कि किताब मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं मरियम का जो गीत है और मरियम का जो गीत है उसमें मरियम कहती हैं लूका फसले اول آیه 49 लूका और उसके पहले बाब और उसके 49 बाब में हम मरियम के गीत में पढ़ते हैं जब वो मदासराई करती हैं क्योंकि उस कादिर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं. क्योंकि उस कादिर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम पाक है. نام او قدوسه. اگر ما اینجا هستیم راجع به عیسی صحبت میکنیم چون که عیسی با هر انسان دیگه فرق میکنه که در طول تاریخ بشر بوده. برتر از موسی هست، برتر از ابراهیم هست، برتر از هر انسان سیاسی، مرد عادی، زن عادی، فرق نمیکنه. عیسی برتر هستش. यीशु नाम जो है वो सबसे ऊंचा, यीशु सबसे बढ़कर है क्योंकि वो मूसा से, इब्राहिम से और कोई भी और नबी से बढ़कर हैं. بله، همونطور که کشیش حسین گفتن من از زمینه اسلامی میام. حدود 50 و چند سال پیش در یک خانواده مسلمان شیعه به دنیا آمدم در ایران. जैसा कि भाई हुसैन ने कहा मैं एक मुसलमान घराने में मुतवल्लिद हुआ, ईरान से हूँ और मेरी ज़िंदगी इस्लाम से शुरू हुई. بله، پدر بزرگ من از طرف پدرم ایشون یک شخص مذهبی بود که هیئت امام حسین داشت و مادر بزرگ من از طرف پدرم معلم قرآن بود.
और ऐसे घराने से कि मेरे जो परदादा थे वो बहुत बड़े आलिम इस्लाम थे, और मेरी जो परदादी थी उनकी तरफ से भी वो बहुत बड़े मजहबी घराने से उनका ताल्लुक़ था. تا جایی که یادم میاد هرگز آدمای بدی نبودن و سعی میکردن که بر اساس آنچه که باور داشتن از زمینه شیعه و اسلام اونها رو زندگی بکنه. آدمایی بودن که مهربان بودن، آدمایی بودن که به فکر این بودن که خدا از اونها چی میخواد. जहाँ तक मैं सोच सकता हूँ, मेरी याद है, वो बहुत ही भले लोग थे. वो दिल के नरम थे और लोगों से मोहब्बत रखते थे. वो अपने अकीदे के मुताबिक खुदा की परस्तिश करते थे. वो ये सोचते थे कि वो सीधे रास्ते पर हैं. و این چیزی که زندگی میکردن به ما و بچه‌های دیگه خانواده تعلیم میدادن که مهربان باش، کار انجام بده که خدا خوشحال بشه. مثلا اگر شما نانی رو ببینی که روی زمین افتاده بردار، خدا خوشحال خواهد شد. به کسی بدی نکن. و این تعلیم خوب و انسان دوستانه رو به ما میدادن. वो अच्छे अच्छे तालीम हमें सिखाते थे. मेरे जो वालिदैन थे और वो मुझे तालीम देते थे कि लोगों से भलाई करो. अगर रोटी का एक टुकड़ा भी आप सड़क पर पाओ तो उसे उठा लो. यानी इन चीज़ों की तमीज़ हमें सिखाते थे. بله، از هم کوچیکی من تشویق میکردن که همون مراسم های مذهبی که اونا انجام میدن مثل نماز، روزه، اونها رو من انجام بدم که خدا خوشحال بشه. और वो मुझे तशवीक़ करते थे कि मैं उन मजहबी रसूमात को आगे ले जाऊं जैसे कि वो रसूमात वो खुद अदा करते थे, जैसे नमाज पढ़ना, रोज़े रखना और इन मजहबी रसूमात को. بله، منم خب بچه بودم نمیفهمیدم. همه چی خوب بود. پدر من و مادر من کمی متفاوت بودن، امروزی تر بودن و آنچه رو که پدر بزرگ و مادر بزرگ میکردن به اون شکلی که اونها باور داشتن انجام نمیدادن. همه چی خوب پیش میرفت تا اینکه پدرم و خواهرم در یک ثانیه تصادف جان خودشون از دست دادن. मेरे वालिदैन की जो खुसूसन मेरे वालिद साहब के जो ख़यालात थे वो कुछ मेरे परदादा मेरे दादा और परदादा के ख़यालात से कुछ मुख्तलिफ थे. और ऐसा एक वक्त आया जब मेरे वालिद साहब और मेरी हमशीरा जो हैं वो एक ट्रैफिक हादसे में उनकी हलाकत हुई. بله، پدر منم مرد خوبی بود. خب خواهر منم 2 سال از من کوچکتر بود. چیز بدی از اونها ندیده بودم، ولی به شکلی که ما خیلی زندگی خوب و مرفهی داشتیم و به شکلی که اونها از دنیا رفتن یک حادثه و یک شوکی به خانواده من یعنی به برادرم و مادرم وارد شد. हमारी ज़िंदगी जो है वो एक आरामिश और आसाइश, दुनियावी आरामिश और आसाइश की ज़िंदगी थी. सब कुछ हमारे पास था. मगर मेरे वालिद और मेरे हमशीरे की मौत, मेरी हमशीरा जो है वो 2 साल मुझसे छोटी थी, वो एक शॉक की सूरत में, एक बहुत ही सदमे की सूरत में हमारे घर में हुआ. مخصوصا برای من که نوجوان بودم و داشتم بزرگ می شدم و اول انقلاب اسلامی بود در ایران، یک شوکی بود که به حال برای هر نوجوانی میتونه غمگین باشه، غم رو به وجود بیاره و آرامش رو از بین ببره. और ये वो वक्त था जब इनकलाब इस्लामी ईरान में बरपा हुआ और मैं नौजवान था. और उस ज़माने में मेरे वालिद की हलाकत और मेरी हमशीरा की हलाकत जो है मेरे लिए बहुत ही बड़ा दुख था. بله، به خاطر که اتفاق افتاده بود و من نوجوان بودم و پدر نداشتم، پدر بزرگ و مادر بزرگ من از مادرم خواستن که من برم با اونها برای مدتی زندگی بکنم. और इसी वजह से क्योंकि मैं सदमे में था और बहुत ही परेशान हाल था इस हादसे की वजह से, तो मेरी जो माँ हैं उन्होंने मुझे ये कहा कि आप अपने दादा के पास जाओ और अपने वहाँ पर उनके साथ रहो. و در اون مدت که با اونا زندگی میکردم همونطور که گفتم من رو تشویق میکردن که مراسم‌های مذهبی رو انجام بدم و من شروع کردم یاد گرفتن. और इसी वजह से मैं मजहबी तर बन गया क्योंकि मेरे दादा जो हैं वो बहुत ही मजहबी थे
और वो मुझे सिखाते थे मज़हब के बारे में, दीन के बारे में, इस्लाम के बारे में, कुरान के बारे में. آره ولی نمیتونستم با اون چیزهایی که اونا میگن و خدایی که اونا باور داشتن ارتباطی برقرار بکنم. मगर मैं ये राबिता जो है उनके मजहबी रसूमात से न कर पाया, क्योंकि जो दलीलें मेरे जहन में थी वो उनसे टकरा रहे थे. پس در نظر داشته باشید از یه طرف پدرم از دست دادم، خواهرم از دست دادم، یه غمی هست و از طرف دیگه نمیتونم با اون چیزایی که اونا میگن ارتباط برقرار کنم و این یک روحیه منفی و خشن رو کم کم در من به وجود آورد. आप ज़रा सोचें, एक तरफ मैंने अपने वालिद को खो दिया, अपनी हमशीरा को खो दिया, और दूसरी तरफ जो है ये जो मजहबी रसूमात है मैं उनसे थोड़ी सी गमगीन था. از طرفی هم مادر و برادرم رو نداشتم که کنار من باشن، از اونا فاصله داشتم و اون هم به من کم کم غمی رو میداد. من مادرم رو میخواستم، پدرم رو نداشتم. مادرم رو میخواستم و نمیتونستم با اونها ارتباط برقرار کنم. پس کم کم اون خشم و اون غم بیشتر و بیشتر و بیشتر شد. ये सारी जुदाइयाँ, और मैं अपनी माँ से भी दूर, अपने भाई से भी दूर, और यहाँ पर एक मजहबी घराने में रहता था, और ये मुझ में गम व अंधो और गुस्से की एक पहाड़ को जन्म दिया. پس کم کم به عنوان یک نوجوان فکر می‌کردم چطوری میتونم از این غم رها بشم و چیزهایی که در اطراف من اتفاق میافتاد اونها منو به سمت خودش میکشون. مثلا به خاطر درگیری های مذهبی که در اون شهر بود بین رهبران روحانی، ملاها و بین مردم عادی، من به اون سمت کشیده می شدم در حالی که به من ربطی نداشتش. हालांकि मेरा इन मसाइल से, जो मजहबी मसाइल, इन चीज़ों से कोई राबिता तो नहीं था, मगर मैं इसमें और उलझ रहा था, क्योंकि मैं मजहबी मुल्लाओं को देखता था कि उनका आवाम से जो है एक बड़ी इख्तलाफ, एक दरार जो उनके बीच में है, ये मुझे और भी मेरी ज़िंदगी में और भी उलझन पैदा करता रहा. نکته جالب اینجا بود که ناگهان سینمای شهر، سینمایی که فیلم سینمایی نشون میده، فیلمی به نام فیلم عیسی ابن مریم آورد نشون میداد که ورژن هالیوودی هست و هنرپیشه مثل آنتونی کوین درش بازی میکرد. فیلمی که اسمش عیسی ابن مریم بودش و من علاقه پیدا کردم که برم این فیلم رو تماشا کنم. और ऐसा हुआ कि सिनेमा में उस वक्त एक फ़िल्म उन्होंने रखा, ईसा इब्न मरियम नामी, जो हॉलीवुडी फ़िल्म थी, और मैंने सोचा कि चलो मैं इस फ़िल्म को देखूंगा. بله رفتم سینما مثل خیلی از مردم که میرفتم به سینما تماشا کنم. بیرون در که سینما ایستادم، یه آقایی بود که با چراغ میومد و مثلا میگفت اینجا بشینید چیکار کنین ها. اومد دم در و نگاه کرد که من ایستادم. گفت چرا اینجا وایسادی؟ نمیری تو؟ وقتی به من این سوالو کرد من جواب نداشتم بهش بدم، چون پول نداشتم که برم سینما. به من نگاه کرد، گفتش که مشکلت چیه؟ گفتم چی بگم؟ گفت پول نداری؟ گفتم آره پول ندارم. گفت واقعا میگی؟ گفتم آره. گفت برو تو. منو کمک کرد که برم داخل سینما. तो मैं सिनेमा घर के दरवाजे में खड़ा था और सारे लोग जा रहे थे फिल्म को देखने के लिए. जो दरबान थे, जो टिकट काटते थे, तो उन्होंने मुझसे पूछा आप क्यों नहीं जा रहे हो? तो मैं, क्योंकि मेरे पास पैसा भी नहीं था टिकट ख़रीदने का, तो मैंने कहा कि क्या जवाब दूँ इन शख्स को. तो उन्होंने ख़ुद कहा क्या आपके पास पैसा नहीं है? तो मैंने कहा हाँ. तो उसने मुझे कहा कोई बात नहीं, तुम चले जाओ अंदर. وقتی فیلم عیسی را نشون میدادن خیلی قشنگ بود که مسیح مردم رو داره شفا میده، به مردم نان میده میخورن و غیره و ذالک. ولی ناگهان اتفاقی افتاد در اون، حتی فیلمی که ورژن هالیوودی بود مردم میگن که عیسی را مصلوب بکن. و برای من خیلی جالب بود که عیسی که داره انقدر مردم خوبی میکنه، محبت میکنه، شفاشو میده، حالا مردم میگن مصلوبش کن، مصلوبش کن، مصلوبش کن. हालांकि ये फिल्म हॉलीवुड वर्जन का था, यानी मुआस्सक किताब मुक़द्दस के मुताबिक नहीं, मगर फिर भी इस फिल्म में ये दिखाया गया कि खुदावंद यीशु मसीह ने लोगों को शफा दी, लोगों मुर्दों को जी उठाया, फिर भी और लोगों को ग़िज़ा दी, खाना खिलाया, मगर फिर भी लोगों ने चिल्ला चिल्ला कर कहा कि इसे मसलूब कर, इसे मसलूब कर.
وقتی مسیح را مصلوب میکردن من شنیدم برای اولین بار بود که عیسی داره میگه که پدر اینشان را ببخش، نمیدونن چیکار میکنن. یک لحظه گریه کردم، کوچیک بودم، 14 سالم بودش. گریه کردم، گفتم عیسی مردم تو رو دوست نداره همونطور که کسی منو در این دنیا دوست نداره. و گفتم وای چرا داره اتفاق میفته. और मैं तो 14 बरस का एक लड़का था और मैं रो रहा था इस पर, क्यों कि मसीह ने इतनी भलाई की इनकी, मगर फिर भी लोग क्यों चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं कि इसे मार डालो, इसे मसलूब करो. ये मेरे लिए अजीब थे और मैं रो रहा था. من هیچی نمیدونستم راجع به انجیل و کسی به من راجع به مسیح صحبت نکرده بود. وقتی از سینما آمدم بیرون چند وقت بعد رفتم دنبال یک صلیب گشتم که نمیدونستم معنیش چیه و یک صلیب خریدم به گردن انداختم. एक चीज़ मैं भूल गया तर्जुमा करने के लिए कि भाई ने कहा इस फिल्म में ये भी दिखाया गया कि हालांकि वो मसलूब हो रहे थे फिर भी यीशु ने कहा ऐ बाप इनको बख्श दे क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते. तो मैं सिनेमा से निकलकर मैं एक सलीब की तलाश में गया कि एक सलीब अपने लिए जो लॉकेट है शायद वो अपने लिए ख़रीद सकूं. نمیدونستم خدا برای من برنامه‌ای داره. گذشت و بعد در مکانی شروع کردم کار کردن که قبلا افرادی برای پدر من کار میکردن و نزدیک اون محل کار یک قهوه خانه بود که مردم بعد اونجا چای میخوردن. और खुदा का प्लान क्या मेरे लिए था अभी तक मुझे ये मालूम नहीं था, मगर मैं एक जगह काम करने लगा जहाँ पहले मेरे वालिद के लिए लोग काम करते थे. वहाँ पर एक कहवा खाना था, एक चाय की दुकान थी, तो मैं वहाँ पर गया. ما میدونیم که در کتاب ارمیا گفته که خدا برای شما برنامه‌های خیلی بزرگی داره و من نمیدونستم اینها رو. در اون مکانی که مردم چای میخوردن منم گرگوداری میرفتم و اون موقع اول انقلاب اسلامی بود و مردم میمدن اونجا با هم بحث میکردن و گروه‌های مختلفی در اون قهوه خانه نشسته بودن. और जैसे कि मैं एक नौजवान था, इनकलाब का ज़माना था और दूसरे लोगों की तरह मैं भी उस कहवे खाने में जाया करता था जहाँ पर लोग बहस व मुबाहिसा करते थे. मेरे लिए जो यिर्मयाह नबी फरमाते हैं कि तुम्हारे लिए मेरा एक अजीम प्लान है तुम्हारे लिए. इन चीज़ों की मुझे उस वक्त इल्म न थी, मगर अब मैं जानता हूँ. البته من اون موقع آیه رو نمیدونستم. خیلی زود با یک گروهی آشنا شدم که افراد خیلی مهربانی بودن و به نام خانواده. بعداً برای من توضیح دادن که رهبر این افراد کسی است که از کره جنوبی هستش به نام آقای سان میانگمون و کم کم با محبت که اونا من کردم من با اونها دوست شدم. और एक गुरोह वहाँ पर मुझे मिली जो संग म्यून नामी कोरियन थे, तो वो मुझसे मेहरबानी करने लगे और मैं आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरफ राग़िब होने लगा. پس کم کم از من دعوت کردن که به جلسات اونا برم. خیلی تعداد کمی بودن. به جلسات اونا برم. ما می رفتیم در زیرزمینی یک رستوران با هم جمع می شدیم، سرود می خواندیم، اونا به من یاد می دادن سرود می خواندیم، دعا می کردیم و اونها اولین بار بودن که به من انجیل تفسیری که تازه چاپ شده بود برای مسیحی ها رو به من کادو کردن. और पहली बार एक तहखाने में इनके साथ में जाने लगा और ये पहली मर्तबा थी कि वो मेरे लिए वहाँ पर वो लोग दुआ करते थे और पढ़ते थे और मुझे पहली बार उन्होंने किताब मुक़द्दस जो तफसीरी तर्जुमा है फ़ारसी में वो मुझे उन्होंने दिया. کم کم من با تعلیمات اونها و افکار اونها آشنا شدم. کم کم شروع شد من مشکل پیدا کردم با آنچه که اونا باور داشتن. اولی که بعد عکس این آقا رو میذاشتیم با خانمشون رو جلوی خودمون دعا میکردیم. من فکر کردم چرا باید یک کره رو بهش دعا بکنیم؟ مگه اونا کی هستن که باید این کار رو انجام بدیم؟ क्योंकि ये मसीही कल्ट थे, यानी हकीकी मोमिन न थे, मगर फिर भी खुदा ने उनको इस्तिफादा किया. मगर मेरे दिल में शक और शुबहात आए क्योंकि वो जो मियाँ बीवी थे जिनकी वो पैरवी करते थे, उनकी तस्वीर रखते थे कि हम उनके आगे झुकें. तो मेरे दिल में आया कि एक कोरियन मर्द और ख़ातून के तस्वीर के आगे मैं क्यों झुकूं. तो मेरे लिए मुश्किल थी.
نه فقط همین، بلکه چیزای دیگه که وجود داشت در تعلیم غلط اونا که امروز من فهمیدم که اونا یک مذهب کالت بودن، دروغی بودن، ولی اونها بودن که اولین بار به من انجیل رو دادن. सिर्फ यही नहीं, आज मुझे ये समझ है क्योंकि मैं आगे बढ़ता गया और क्योंकि वो एक मसीही कल्ट हैं, मगर अजीब बात यह है कि उन्हीं के वसीले से खुदावन ने मुझे किताब मुक़द्दस दिया. پس در نظر داشته باشید اولین بار رفتم سینما فیلم نگاه کردم، دومین بار یک مذهب کالت به من انجیل واقعی رو داد. तो देखें, एक तो मैं हॉलीवुड जैसे एक फिल्म को देखा यीशु मसीह के बारे में जो कि हकीकत पर इतनी मबनी ना थी, और फिर उसके बाद में एक मसीही कल्ट की तरफ गया जो कि गलत मसीही थे, किताब मुक़द्दस के मुताबिक नहीं चलते थे. मैं वहाँ फंस गया. صادقانه بگم من هیچ وقت اون انجیل نخوندم. بعد از مدتی به پدر بزرگ و مادر بزرگم گفتم که من میخوام برم پیش مادرم زندگی کنم، دلم برای مادرم تنگ شده. हालांकि मैंने उस किताब मुक़द्दस को पढ़ा नहीं और मेरे दिल में एक बेचैनी थी, और फिर मैंने अपने दादा और दादी को कहा कि मैं दोबारा अपने माँ के पास जाना चाहता हूँ. وقتی رفتم پیش مادرم ایشون به من گفتن که یکی از فامیل ها لابراتوار عکاسی داره، خوبه که بری اونجا کار کنی. کم کم 15 سالم شده بود، بد نمیشه کار بکنی و حال به راه بد نری. फिर मेरी माँ ने कहा कि यहाँ पर एक तस्वीरों की लेबॉर्ट्री है जहाँ पर तस्वीर बनाने की टेक्निक आपको सिखाएंगे. कहीं आप इधर उधर भटके ना, किसी गलत रास्ते पर ना जाएं, बेहतर है कि आप वहाँ पर काम करना शुरू करें. خدا دو کار دیگه اونجا برای من انجام داد. खुदा ने 2 और काम मेरे लिए अंजाम दिए वहाँ पर. पहला ये कि اول که یکی از دوستان من اونجا به من آدرسی رو داد، گفتش که تو میتونی با اینها شروع کنی نامه‌نگاری کردن، کورسپاندنت. اونها یک سری درس ها و کتاب ها به شما میدن، خیلی جالبه. ایشون مسلمان بود البته. और मेरे एक मुसलमान दोस्त ने मुझे एक एड्रेस दी कि ये एक एड्रेस है, एक ग्रोह है, उनके साथ आप राबिता करें, और क्योंकि वो किताबों की तशहीर करते हैं वगैरह, अच्छा है कि आप उनसे आपका राबिता हो. برای من جالب بود که با اونها نامه‌نگاری کنم، اونها به من درس بدن، کتاب بدن بخونم، و من نمیدونستم که اینا کی هستن. بعداً فهمیدم که اونها ایمانداران واقعی هستن و مسیح هستن، برای من داشتن دعا میکردن. और मैं तो नहीं जानता था, ना तो मेरे दोस्त जानते थे कि ये गुरु कौन है. मैं तो सिर्फ वहाँ पर किताब पढ़ने और समझने और अपने इल्म को ज़्यादा करने के लिए गया था, मगर बाद में मुझे ये पता चला कि ये लोग حقیقی مسیحی مؤمن हैं. بله، اینا برای من درس ها میفرستادن، گناه چیه، شیطان چیه و عیسی کی بوده. من هنوز ارتباطی با این درس ها برقرار نمیکردم، فقط جواب سوالا رو میدادم. بعضی وقتا تقلب میکردم که نمره های خوب بگیرم. और मैं कभी कभार नकल करता था, तकल्लुब करता था. वो जो दर्स मुझे भेजते थे कि गुनाह क्या है, इंसान कौन है, खुदा कौन है, वगैरह वगैरह, तो कभी कभार अपने नंबर्स को बढ़ाने के लिए मैं वहाँ पर चालाकी भी करता था, वहाँ पर मैं तकल्लुब भी करता था ताकि अपने नंबर को बढ़ा कर दिखाऊं. من هنوز خدا رو نمیشناختم. अभी तक मैं जिंदा खुदा को नहीं जानता था. در اون جایی که کار میکردم با یک گروه دیگه دوست شدم که اینها با هم جمع میشدن و زیرزمینی میرقصیدن، الکل میخوردن، مواد مخدر میکشیدن. और मैं एक और ग्रोह के साथ वहाँ पर मेरा आमना सामना हुआ, उनसे मिला कि वो एक तहखाने में जाते थे, शराब पीते थे और डांस करते थे और बहुत से अजीब गरीब काम करते थे. پس من هنوز در قلب خودم یک خلأ بزرگی دارم و اونه که خدا در قلب من نیستش. به اون سمت کشیده شدم و با اونها شروع کردم دوستی کردن. या तो क्योंकि मेरे अपने दिल में एक खला थी और एक खालीगाह थी और मुझे समझ में नहीं आती थी ये सब चीज़ें, तो उनके साथ भी मैं मिल गया. سالها بعد اون گروهی که نامه‌نگاری میکردن به من گفتن ما در اون زمان برای تو دعا میکردیم. और सालों बाद जिस गुरु को खुदावन, जिस गुरु ने मुझे गुनाह के बारे में,
खुदा के बारे में वो पढ़ाते थे, सिखाते थे, उन्होंने मुझे बताया जिस दौरान तुम वहाँ पर थे, गलत राहों पर थे, हम तुम्हारे लिए दुआ करते रहे. پس من اون پسر گم شده بودم که در انجیل لوقا بحث 15 میگه رفت به دنبال چیزهای پد. और मैं उस लड़के की मानिंद था जो लूका की इंजील 15 बाब में है कि वो चला गया अपने रास्ते. پس در این مهمانی ها و دوستی ها و اینها چند بار چون زیرزمینی بود و غیر قانونی بود پلیس مخفی ما رو گرفت، کمیته ما رو گرفت. اگه بدونید بتونید ترجمه کنید. और उस ज़माने में इस तहखाने में जब मैं जाया करता था तो वहाँ पर पुलिस ने छापा मारकर हमें गिरफ़्तार किया. उस ज़माने में ऐसा ही था, जो भी इस्लामी नहीं थे और जो भी चाहे वो किसी भी धर्म दीन से हो, वो छुप छुप कर ये सब काम करते थे. तो मैं भी उनमें से था और मैं गिरफ़्तार हुआ. پس یک شب من در زندان خوابیدم به خاطر این موضوع. तो इसी वजह से एक रात मैं जेल में था. پس اینجا تقریبا 16 سالم شده و من هنوز در درون خودم آرامش ندارم و کم کم به جای رسید که این غم من چنان بزرگ شد که نمیخواستم در این دنیا زندگی بکنم. और इस वक्त तक मैं 16 बरस का हुआ और मेरी ज़िंदगी इतनी उलझन में फंसी हुई थी. मैं उलझनों में था कि मैंने यहाँ तक सोच लिया कि मैं अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर डालूँ, मुझे ज़रूरत ही नहीं है जीने की. پس آرامش نداشتم. کاری که میکردم این بود که یک فاصله زیادی از محل کار من تا خانه ما وجود داشت در فریوی، در اتوبان ها پیاده میرفتم و فریاد میزدم خدای تو کجایی، چرا نیستی، چرا من کمک نمیکنی، و گریه میکردم. और मैं इतना बेबस था कि जहाँ पर मैं काम करता था और घर तक मैं पैदल जाता था और अक्सर मैं रो रो कर खुदा को कहता था, ऐ खुदा अगर तू है, तू कहाँ है, तू मुझे क्यों कुमक नहीं करता. آرامش نداشتم و شاید اگر الکل میخوردم یا مواد مخدر استفاده میکردم در اون لحظه همه غمهای من فراموش میشدش، ولی بعد که به خودم برمیگشتم بیشتر گریه میکردم که چرا زندگی اینقدر تلخه و بده. और कभी कभार मैं जो ड्रग्स है इस्तेमाल करता था या शराब के वसीले से अपने आप को सुकून देने की कोशिश करता था, मगर बाद में जब मैं होश में आता तो मैं सोचता कि क्यों ऐसा हूँ मैं. پس یک جوان 16 ساله در اون موقع، در اون زمان کمتر این کارو میکرد که من انجام میدادم. به جای رسیدم که تو زندگی آرامش نداشتم گفتم میخوام خودم رو بکشم و این کارو کردم. आप सोचें, एक 16 साल का लड़का मैं था और गमों से घिरा हुआ था और बर्बादी ने मुझे घेर रखा था. तो यहाँ तक मैं आया कि मैंने चाहा कि खुदकुशी कर लूँ. پس در لابراتوار عکاسی ما یک دارو داشتیم به نام دیولوپر. این دیولوپر کاری که میکرد این بود که فیلم را ظاهر میکرد. یک دارو دیگه بود به نام بلیچ که اونو ثابت میکرد. دیولوپر وقتی کارش تمام میشد به آشغالی میریختن، به آشغالی میریختن، استفاده نمیکردن. من اون رو یک لیوان خوردم. तो जिस लेबॉर्ट्री में, अक्कासी की लेबॉर्ट्री में मैं काम करता था, तो वहाँ पर 2 मवाद थे, एक डेवलपर और एक जो ब्लीच था जिससे फ़ोटो की जिससे वो फ़ोटो छापते थे. जो पहले वाला डेवलपर माया था उसको बाद में वो फेंक देते थे, उसी को मैंने एक पूरे कप को मैंने पी लिया. پس دیولپر چیزی که درش وجود داشت امروز دیگه نیست، همه چیز دیجیتال شده. دیولپر چیزی که درش وجود داشت سیانور بود که اگر کسی بخوره حتما میمیره. और उस डेवलपर में एक जहरीली मादा थी. आजकल का ज़माना तो डिजिटल ज़माना है, उस ज़माने में फ़ोटो ऐसे ही वो छापते थे और अगर उसको आप पिए तो आप ज़रूर मर जाएंगे. من نبردم به طرز عجیبی، ولی معده من برای سالها زخمی بود تا اینکه کلیسا بعداً برای من دعا کرد و خداوند شفا داد. और मैं मरा तो नहीं, मगर मेरे मैदे में एक ज़ख्म सी बहुत सालों तक थी, जब तक कलीसिया ने आकर मेरे ऊपर हाथ रखे और मैं शफा पाया. پس درد من بیشتر شد. چرا؟ میگفتم خدایا چرا نیستی، چرا زندگی من اینطور است، ولی حالا یه درد دیگه هم دارم.
حتی میخوام خودم بکشم نمیتونم بکشم و بمیرم، میترسیدم که این اتفاق بیفته. तो मेरे सामने मेरी ज़िंदगी में बहुत से तकालीफ थे, ये कि उलझनों में फंसा हुआ, मैं बहुत ही मजरूब ज़िंदगी में, और फिर आखिर में मैं खुदा को पुकारता था और यहाँ तक कि मैं मौत को भी चाहता था, तो मौत भी मुझे नहीं मिला यहाँ तक. من نمیدونستم خدا برای من برنامه داره. هفته آینده با دوست من روز تعطیلی بود، یک امامی مرده بود، یک چیزی اتفاق افتاده بود، در خیابان‌ها سرگردان شده بودیم. तो उस ज़माने में मैं ये नहीं समझता ये सब चीज़ें, मगर किसी की मौत हुई तो हम एक खियाबा में जा रहे थे वहाँ पर. چون فان دیگه وجود نداشت که بری به تلفن نگاه کنی، به اینترنت بری، به ماهواره بری، این چی نبودش، فقط اینکه تو خیابانا راه بری و ساعتهای تو پر بشه. बस यही हमारी यही वक्त को गुजारने का यही एक वसीला था कि हम सड़कों पर कदम चहल कदमी करें वगैरह, क्योंकि वहाँ उस ज़माने में इंटरनेट ना थी और ये सब चीज़ें दिल बहलाने के लिए ना थी. तो यही एक रास्ता था कि बस इधर उधर घूमो. پس وقتی داشتیم میرفتیم از یک خیابان رد شدی، دوست من برگشت گفت اونجا کلیسا از دیدی؟ گفتم نه من کلیسا ندیدم، چون که دیوار کلیسا یا چیزی در کلیسا نبود، در ساختمان کلیسا نبود که نشون بده اون کلیسا، جز یک صلیبی که زیر درخت پنهان شده بود. तो उस खियाबान में चहलकदमी करते करते उस सड़क पर तो मेरे दोस्त ने कहा कि आप वो देख रहे हो, वो जो तामीर है वो देखो, वो कलीसिया है. तो मैंने कहा तो मैं कभी कलीसिया गया ही नहीं हूँ, है कैसा? तो एक छोटी सी सलीब थे, मगर दरख्तों ने, पेड़ों ने, पत्तों ने उसको भी छुपा रखा था. پس دوست من گفتش که دوست من مسلمان بودش، گفت با یک دوست دیگه ای، دوست سوم ما، قبلا رفتیم اونجا خیلی خوش گذشته، بریم ما هم یک ساعتی رو خوش بگذرونیم. तो मेरे दोस्त ने कहा कि हालांकि वो भी मुसलमान थे, उन्होंने कहा कि एक बार मैं अपने एक और दोस्त के साथ वहाँ पर गया था, बहुत ही खुशी मिली मुझे, क्यों ना आज हम वहाँ पर चलें. من گفتم من کلیسا نرفتم تا حالا، زبان اونا نمیفهمم، چون تو فیلم ها دیده بودم که اونا به یک زبانی میخونن، نمیدونستم که اونا کاتولیک هستن و دارن به لاتین پرستش میکنن، عبادت میکنن. بودم من زبان اونا نمیفهمم. ओ भाई मैं उनकी ज़बान नहीं जानता कि वो क्या करते हैं, कैसे करते हैं. मैंने एक फिल्म में एक बार देखी थी कि वो लातीनी ज़बान में बात करते हैं, मुझे तो उनकी समझ नहीं आएगी कुछ. حسن به من گفتش نه اونا فارسی جلسهشون فارسی است، بریم خوبه. और मेरे दोस्त हसन, जिनका नाम हसन था, उन्होंने कहा नहीं ये फारसी में इबादत करते हैं, फारसी में बोलते हैं सब कुछ, लातीनी में नहीं. کمی فکر کردم گفتم بریم. और मैंने सोचा चलो चले. ولی گفت نه برای چی بریم؟ گفتم تو گفتی بریم حتما خوبه. پس رفتیم داخل کلیسا. और उसने कहा कि नहीं जाएंगे. भैया आपने खुद कहा चलो वहाँ चलें, तो दोनों वहाँ पर गए. کارهای خدا عجیبه. رفتیم کلیسا. खुदा के काम अजीब हैं. کلیسا پر آدمایی بود که داشتن موعظه یک آقای دیگر رو گوش میکردن. और कलीसिया जो है वहाँ पर लोग, वहाँ पर बहुत सारे लोग वहाँ पर इबादत करते थे और किसी एक और शख्स के मौइज़े को वो सुनते थे. من مسجد رفته بودم ولی کلیسا نرفته بودم. मैं तो सिर्फ मस्जिद ही गया था, कलीसिया में पहली बार थी. صندلی ها و نیمکت های کلیسا خیلی مرتب، خانوما اون طرف نشسته بودن، آقای این ور نشسته بودن و این آقا داشت صحبت میکرد راجع به که خدا پدره. और कलीसिया को मैंने बिल्कुल मस्जिद से मुख्तलिफ पाया. यहाँ पर कुर्सियाँ थी, हजरात एक तरफ, ख़वातीन दूसरी तरफ, और ये शख्स फरमा रहे थे कि खुदावंद आपसे मोहब्बत रखता है. بله خدا پدر هست و और खुदा बाप है, खुदा हमारे बाप हैं. نمیدونستم که این آقا کشیش ادوارد هوسپیان هستن که از یک شهر دیگه آمدن. और किसी ने कहा कि ये पास्टर एडवर्ड होविस्पियन है और वो किसी और शहर से यहाँ पर आए हैं. بله ایشون راجع به که خدا پدره و ما رو دوست داره صحبت میکرد و فراموش نکنیم من پدرم در تصادف مرده بود، پدر نداشتم. और ये सोचें मैंने अपने वालिद को खोया और ये शख्स अपने मौइज़े में कह रहे थे कि खुदा हमारे हकीकी बाप हैं. ولی اون راجع به پدر دیگه صحبت می‌کنه که خدا پدره و شما رو دوست داره. और वो उस बाप
जो खुदा है, जो हमसे मोहब्बत रखता है, उनके बारे में मौइज़ा कर रहे थे. من به شما گفتم خیلی چیزا رو امتحان کرده بودم. به مسجد رفته بودم، سانگ میمون امتحان کرده بودم، به دنیا رفته بودم، با موسیقی و رقص و با مواد و این چیزا بودم، ولی هیچ وقت فکر نکردم که خدا پدری است که منو دوست داره و برای من تازگی داشت. देखें, मैंने हर चीज़ को आजमाया. इस्लाम में मेरी परवरिश हुई. मैंने मूनियों को भी आजमाया जो एक मसीही कल थे. मैंने दूसरे मस्ती मौज मस्तियों को भी आजमाया. उनमें भी मुझे तसल्ली नहीं मिली. दुख ही दुख मिले. शराब में, नशे में, सब कुछ मैंने आजमाया. मगर पहली बार एक पैगाम मुझे मिला कि खुदा मेरा बाप हो सकता है और वो मुझसे मोहब्बत रखता है. یک حس خوبی به من دست داده بود که وقتی میشیدم این آقا راجع به این موضوع صحبت میکنه و بعد ناگهان یک آقای دیگه آمد و گفتش که کسایی که این موعظه رو شنیدن اگه میخوان قلبشو به عیسی مسیح بدن بیاین جلو. और जैसा कि मैं सुन रहा था ये मौजज़ा कि खुदावंद मुझसे मोहब्बत रखता है और गौर से सुन रहा था, तो उस वक्त एक शख्स आए और उन्होंने कहा कि अगर किसी ने आज खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करना है, इस मौजज़े के वसीले से अगर आपके दिल को छुआ है तो वो आगे आएँ. من خیلی برام جالب بود که خدا پدره و منو دوست داره و میخوام که این خدا رو بشناسم و یه مشکل داشتم. حسن اینجا بود کنار من. मेरे लिए बहुत अजीब बात थी कि पहली बार मैंने एक ऐसा मौइज़ा सुना, एक ऐसी खुशखबरी सुनी कि खुदा मेरा बाप है और वो मुझसे मोहब्बत रखता है. मगर मुश्किल ये है कि मेरे साथ में बैठे हुए हसन जो मुझ जैसे मुसलमान थे वो बैठे हैं. अब मैं कैसे जाऊं؟ پس من خیلی غرور داشتم اگه برم جلو و بگم میخوام مسیحی بشم، حسن به همه خواهد گفت آبروی من میره. तो मैं बहुत मगरूर शख्स था. मैंने कहा अगर मैं जाऊं वहाँ पर कि हाँ मैंने मसीही होना है, तो हसन जाकर लोगों को बताए कुछ और ये मेरे लिए बाइस से गुरूर है, मेरा गुरूर जो है वो टूट जाएगा. از همین فکرها رو میکردم. دوباره یک آقای دیگه آمد گفتش که این آقایی که امشب موعظه کرده تمام هفته با ما خواهد بود و میخواد موعظه بکنه، فردا تشریف بیارید اینجا. तो मैं यही सोच ही रहा था कि एक दूसरे शख्स आया और उन्होंने कहा ये जो शख्स आज मुआज़ा किया, बशारत की, वो अगले कुछ दिनों में फिर इसी वक्त वो मुआज़ा करेंगे, तो आप तशरीफ़ लाएं. گفتم باشه، فردا پس من تنهایی میام، خودم اینجا به حسن هم نمیگم. और मैंने कहा ठीक है. अपने दिल में कहा कल मैं अकेले आ जाऊंगा, हसन को भी नहीं बोलूंगा कुछ. پس من رفتم خونه، ولی اون شب نتونستم تا صبح بخوابم. هر چی اون آقا موعظه کرده با قلب من صحبت میکرد. और मैं घर गया और उस रात को मैं सो ना पाया, क्योंकि जो मौइज़ा जो बशारत मैंने सुनी थी वो तकरार होने लगा मेरे जहन में. خدا برای من برنامه‌های عالی داشت و من خبر نداشتم. और खुदा के जो बरनामे हैं, खुदा के जो प्रोग्राम्स हैं, खुदा के जो ख्वाहिश है वो मेरे लिए ऐसी अजीब थी, मुझे अभी तक पता नहीं था. فردا قبل از اینکه کسی وارد کلیسا شده باشه من اولین نفر بودم که به کلیسا رفتم. और अगले दिन इससे पहले कि कोई और उस कलीसिया में दाखिल हो जाए, मैं पहला शख्स था उस कलीसिया में मैं दाखिल हुआ. یک بوی خاصی در اون کلیسای من که من تا امروز اون بو رو اینجا ندیدم. एक खुशबू उस कलीसिया में, एक खुशबू जो उसकी महक आज तक मेरे जहन में है. خدا داشت با من صحبت میکرد و من خبر نداشتم. और खुदावंद मुझसे बातें करने लगा, मगर मुझे अभी तक पता नहीं था. پس که وقتی مردم آمدن شروع کردن سرود خواندن و من تا ندیده بودم کسی سرود بخونه. در مسجد دیده بودم که مردم گریه میکنن برای خدا، ولی ندیده بودم کسی برای خدا سرود بخونه. और जैसे कि मैं शिया था और मस्जिद में, तो मैंने देखा था कि लोग मातम करते हैं और रोते हैं. यहाँ तो लोग आए और वो खुशी के गीत गाने लगे. ये मेरे लिए बहुत अजीब थी. آنها دست میزدن، سرود میخواندن، میگفتن اگر خسته ای از فردا دلت پر ز اندوه به عیسی بگو، به عیسی بگو. अगर आपको कोई दुख है, जिंदगी से दुख है, तो यीशु से पूछो, यीशु से पूछो. این سرود رو من دوست دارم. اگر از فردای خود ترسانی به عیسی بگو.
अगर तुम अपने आने वाले कल के लिए मुतशव्विश हो और परेशान हो तो यीशु से पूछो. برام جالب بود اینا دارن این سرود میخوانن برای خدا. और मेरे लिए बहुत अजीब थी कि ऐसी एक सुरूद ऐसा एक गीत ये गा रहे थे. ولی بعد از اون آقای کشیش ادوارد آمدن و شروع کردن موعظه کردن. روز قبل گفتن خدا پدره و محبتش بی‌نظیره. امروز گفتن که شما اگر آرامش ندارید، اگر در درون خودتون غم دارید و غصه دارید، به خاطر که خدا در دلتون، در درونتون، زندگیتون نیستش. और पिछले रात तो पास्टर एडवर्ड होविस्पियन ने कहा कि खुदा तुम्हारा बाप हो सकता है और खुदा जो है तुमसे मोहब्बत रखता है, मगर इस रात को वो कहते थे कि अगर तुम अपने दिल में आरामिश नहीं रखते, सुकून नहीं रखते, तो खुदावन तुम्हें अबदी सुकून दे सकता है. 4 دقیقه داریم، 3 دقیقه داریم برادر. پس این خلا در من بود و اون نمیدونست که من این مشکل دارم ولی داشت با من صحبت میکرد. और ये खला मेरी जिंदगी में मेरे दिल में थी, मगर जो वो कह रहे थे ऐसा था कि जैसे कि वो ये सब कुछ मेरी जिंदगी को समझ कर कह रहे हैं और ये सारे पैगाम सिर्फ मेरे लिए ही हैं. همزمان که او داشت صحبت میکرد، قبل از که کسی بگه اگر میخوای قلبتو به عیسی بدی بیا جلو، من ناگهان رفتم جلو خودم تنهایی. और इससे पहले कि वो ये कहे कि आ जाओ और मैं खुद उठा अपनी जगह से और आगे चला. و گفتم عیسی اگه تو هستی بیا زندگی من عوض کن، به تو احتیاج دارم. और मैंने कहा यीशु अगर तू वाकई है तो आओ मेरी जिंदगी में, मेरे दिल में आओ और मुझे तब्दील करो. هفته گذشته خودکشی کردم، نمرده بودم، آرامش نداشتم و در زندگی خودم ناآرام بودم. एक हफ्ते पहले मैंने खुदकुशी की कोशिश की और आरामिश नहीं थी, मगर आज वो वक्त है जब खुदावन ने सब कुछ मेरे लिए बदल डाला. مردم دارن منو میبینن و یه آقای اومد گفت پسرم میخوای کمکت کنم، چی شده؟ और लोग आने लगे और एक शख्स आया और उन्होंने कहा बेटा क्या हुआ है तेरी जिंदगी में, मैं कोई मदद कर सकता हूँ. و گفتم بله من میخوام که این عیسی منو کمک کنه. मैंने कहा जी हाँ, मैं चाहता हूँ ये यीशु जिसका पैगाम मैंने सुना, जिसने सुकून का वादा दिया है, मैं चाहता हूँ कि इस ईसा के पीछे चलूं. پس رفتیم بیرون، منو هدایت کرد، با من دعا کرد و من قلب خودم رو به عیسی سپردم. और मैं वहाँ से बाहर निकला और वहाँ पर उन्होंने मेरे लिए दुआ की और उस दिन मैंने अपने दिल को खुदावंद यीशु मसीह को सौंपा. این سال 1982 دسامبر بودش. ये दिसंबर 1982 का वक्त था. میخوام به شما عزیزان بگم وقتی دعا کردیم انگار تمام بارهای زندگی من زمین ریختش. और जैसे कि मैंने दुआ की, उनके पीछे दुआ दोहराया, ऐसे कि जितने भी बोझ मेरे ऊपर थी वो सब का सब हल्का हो गया. وقتی به خانه میرفتم در خیابان میرقصیدم، میگفتم به عیسی بگو، به عیسی بگو. और जब मैं घर की तरफ जा रहा था तो मैं वही गीत गुनगुना रहा था कि यीशु से पूछो, यीशु से पूछो. اون شب عیسی به من رحم کرد و زندگی منو لمس کرد. और उस रात को यीशु ने मेरी जिंदगी को तब्दील किया. एक फोन कॉल लेंगे. हेलो. शादी और आरामिश हो बार. हाँ जी, आपने लाइव शो में फोन किया है, वक्त कम है, बताएं. जी सलाम पास्टर साहब. सलाम आपको. सलाम बहन. भाई मैंने आपको एक मसला बताया था अपना कि मेरे बेटे की जॉब का मसला बना हुआ है, मेरे लिए दुआ करें. एक दफ़ा करवाई भी थी मैंने. ज़रूर मैं दुआ करूंगा बहन, प्रोग्राम के बाद मैं ज़रूर आपको फ़ोन करूंगा और दुआ करूंगा. शुक्रिया. और भी फ़ोन कॉल आ रहे हैं, आप मेहरबानी से बाद में फ़ोन करें और मैं ज़रूर आपको जवाब दूंगा, ज़रूर जवाब दूंगा, मगर हमारे पास वक्त बहुत कम है. और पास्टर एल नातान बागिस्तानी जो हैं वो उन्होंने अपनी ज़िंदगी की गवाही दी कि कैसे वो उलझनों में था, कैसे वो गमों में था, कैसे दुख सहे, अपने वालिद को खोया, अपने हमशीरा को खोया, मगर यीशु ने उसे छुआ. उन्होंने मज़हब को
मसीही कल्टों को और नशे को, इन सब को आजमाया, मगर सिर्फ यसू ने उसे बचाया. बله برادر فقط یک دقیقه دارین. پس رفتم خانه، مادرم گفت چی شده، چقدر تغییر کردی امشب. और मैं घर गया और मेरी माँ ने कहा कि क्या हुआ है, खुशी से क्यों उछल रहे हो. همه فهمیدن که من عوض شدم. सबको ये समझ आया कि एक तब्दीली मुझ में आई है. در این سالهای فراوان که با عیسی زندگی کردم هرگز پشیمون نشدم که او را خداوند و نجات دهنده خودم 1982 से लेकर आज तक एक भी बार मेरे जहन में पशैमानी नहीं आई कि मैंने क्यों यीशु के पीछे हो लिया. हालेलुया, हालेलुया. افتخار دارم که او را خدمت بکنم و شاگرد او باشم. और मेरा ये इफ्तिखार है कि मैं उसे खिदमत करूं और उसके शागिर्द रहूं और उसके लिए शागिर्द बनाऊं. हालेलुया. वो کارهای بزرگ کرده. خیلی ممنون. उसने बड़े काम किए. فرصت که من دادی. और बहुत शुक्रिया فرصت که من دادی که از کارهای خدا بگم به شما. बहुत शुक्रिया कि ये मौका मुझे दिया कि मैं खुदावन की गवाही अपनी ज़िंदगी से दूं. और बहुत बहुत शुक्रिया. और कशिश एलनातान पाकिस्तानी, बहुत शुक्रिया भाई, आपने अपनी गवाही दी. खुदावन आपको बरकत दे. और मैं दुआ करता हूँ कि खुदावन आपको मज़ीद अपनी जलाल के लिए इस्तेमाल करे. ऐ खुदावन, मैं इस वक्त दुआ करता हूँ अपने भाई के लिए, तू उनको बरकत अता फरमा. जब वो ऐ खुदावन तेरी खिदमत करते हैं, उनके घर वालों को, अपनी बहन नाज़नीन को और उनके बच्चों को और उनके बच्चों को मैं तेरे हुजूर लाता हूँ, उनको बरकत अता फरमा. ऐ खुदावन, मैं दुआ करता हूँ कि जिन भाइयों बहनों ने आज तेरा कलाम सुना है, ऐ खुदावन मैं दुआ करता हूँ कि तू उनके दिलों को भी छू, कि जैसे अली रज़ा से एल नातान खुदा का तोहफ़ा बने, मेरे और भी मुसलमान बहन भाई या वो जो नाम के मसीह हैं वो भी लौटें खुदावन के हुजूर, अपना दिल उनको दे. खुदावन यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में आमीन. बिस्यार तशक्कुर, बहुत शुक्रिया भाई. खुदावन आप सबको बरकत दे. आमीन.